अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्लास 9 आज हम 9.1 एक्सरसाइज करेंगे, जिसमें क्वेश्चन है कि हमने पेयर ऑफ पॉइंट्स का डिस्टेंस फाइंड आउट करना है। कि भाई हमने फासला मालूम करना है, दो हमें पॉइंट दिए हुए हैं 2 पॉइंट फॉर्म में। ठीक है, सबसे पहले हम फासला फार्मूला या डिस्टेंस फार्मूला देखते हैं। वो होता क्या है। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर हमारे पास दो पॉइंट्स हैं, ए जिसका एक्स कोऑर्डिनेट x1 है, वाई कोऑर्डिनेट y1 है, और एक दूसरा पॉइंट हम ले लेते हैं बी, उसका एक्स कोऑर्डिनेट x2 है, वाई कोऑर्डिनेट y2 हो, तो इन दोनों पॉइंट्स के बीच में जो फासला है, जो डिस्टेंस है, वो फाइंड आउट होता है भाई इस फार्मूले से। आपने यहाँ एक पॉइंट को तस्वर कर लेना है कि ये फाइनल पॉइंट है। फॉर एग्ज़ाम्पल, हम कहते हैं कि यहाँ हमारे पास बी जो है वो फाइनल पॉइंट है। तो दूसरा या फाइनल पॉइंट का एक्स कोऑर्डिनेट माइनस इनिशियल या इब्तदाई नुक्ते का एक्स कोऑर्डिनेट x1 और इसकी पॉजिटिव वैल्यू, उसका हम मुरब्बा लेंगे। फिर जमा फाइनल पॉइंट का y कोऑर्डिनेट y2 माइनस इनिशियल या इब्तदाई पॉइंट का y कोऑर्डिनेट y1, इसकी पॉजिटिव वैल्यू लेंगे और इसका हम मुरब्बा लेंगे। फिर इसका सारे का जज़ा ले लेंगे। ये होता है डिस्टेंस फार्मूला। वैसे आप लोग जानते हैं कि जब भी हम किसी चीज़ का जज़र या स्क्वायर रूट लेते हैं तो हमें पता है, हमें प्लस माइनस की अलामत लगानी पड़ती है। लेकिन प्लस माइनस हम कहते होते हैं कि डायरेक्शन को शो करता है जस्ट। तो डिस्टेंस में डायरेक्शन चाहे जिस साइड पर भी हो, लेकिन डिस्टेंस हमेशा पॉजिटिव लिया जाता है। हम यूं तो नहीं कह सकते कि फ़लाँ बंदे ने -3 किलोमीटर फासला तय किया है। तो इसका मतलब है हम डिस्टेंस को हमेशा पॉजिटिव लेंगे। तो इसी फार्मूले को इस्तेमाल करते हुए हम डिस्टेंस वाले तमाम सवाल करेंगे। तो हम कहेंगे कि यहाँ डिस्टेंस जो है वो होना चाहिए। अब बी को मैं फ़ाइनल पॉइंट ले लेता हूँ, 7 - 9, इसकी पॉजिटिव वैल्यू का मुरब्बा, जमा 2 - 2, इसकी भी पॉजिटिव कीमत का मुरब्बा और इस सारे का जज़र। देखिए, 7 में से 9 माइनस करें तो माइनस का 2 आता है, इसका मुरब्बा, जमा 0 का मुरब्बा। अब इन लाइनों का मतलब है कि इस वैल्यू को हमेशा पॉजिटिव होना चाहिए। तो ये 2 हो जाएगा, 2 का स्क्वायर जमा 0 का स्क्वायर और इस सारे का मुरब्बा। 2 का मुरब्बा हमें पता है 4 होता है, जमा 0 का मुरब्बा 0 होता है। तो ये 4 जमा 0 4 का जज़र आ जाएगा, और 4 जो है वो 2 के स्क्वायर का जज़र आ जाएगा। तो यहाँ से हमारा जो डिस्टेंस है वो इन दोनों पॉइंट्स के बीच में क्या निकलता है, 2 निकलता है। एक तो भाई हमारा इस एक्सरसाइज में 9.1 में, जो कि पहले क्वेश्चन की तमाम जुज़े हैं, वो सिर्फ डिस्टेंस के बारे में है। दूसरे क्वेश्चन में हमसे इसी तरह के दो पॉइंट्स के बीच में उनके बीच मिड पॉइंट हमें मालूम करना है, दरमियानी नुक्ता मालूम करना है। फॉर एग्ज़ाम्पल, हमें इन्हीं पॉइंट्स के बीच में, जिसमें ए हम ले लेते हैं 9 व 2 और बी हम ले लेते हैं इसी तरह 7 व 2,
ان کے بیچ میں اب ہمیں مڈ پوائنٹ فائنڈ آؤٹ کرنا ہے. مڈ پوائنٹ درمیانی نقطہ اسے ہم ایم سے ظاہر کر دیں گے. وہ ہمیشہ کیسے نکلتا ہے؟ دونوں کے ایکس کوآرڈینیٹ کی بھی ایوریج اور وائی کوآرڈینیٹ کی بھی ایوریج یا اوسط نکالی جاتی ہے. ہمیں پتہ ہے اوسط کیسے نکلتی ہے. نمبر آف ویلیوز کو ان ویلیوز کے ٹوٹل سے تقسیم کریں گے. 9 جمع ایکس کوآرڈینیٹ وائی کا کیا ہے 7 ہے. اس کو ویلیوز کی تعداد کتنی ہے 2 ہے تو 2 پہ تقسیم کر لیں. یہاں سے ہمارے پاس ایکس کوآرڈینیٹ نکلے گا اس مڈ پوائنٹ کا. 9 اور 7 کو جمع کریں تو کیا آتا ہے 16 آتا ہے بٹے 2 یعنی کہ 8 آ جائے گا اس کا ایکس کوآرڈینیٹ مڈ پوائنٹ کا. اور اس کے وائی کوآرڈینیٹ کو فائنڈ آؤٹ کرنے کے لیے ہمیں وائی کوآرڈینیٹ کا بھی ایوریج لینی چاہیے. 2 جمع 2 کیونکہ اس کا وائی کوآرڈینیٹ بھی 2 ہے اس کا وائی کوآرڈینیٹ بھی 2 ہے بٹے 2 کیونکہ ان کی تعداد ہے 4 بٹے 2 آ جائے گا. 2 دنے 4 تو وائی کوآرڈینیٹ 2 آیا ہے ایکس کوآرڈینیٹ 8 آیا ہے. تو ان دونوں پوائنٹس کے بیچ میں جو مڈ پوائنٹ ہوگا جسے ہم فار ایگزامپل ایم سے ظاہر کریں تو وہ 8 اور 2 ہوگا. ٹھیک ہے. یہ ہے طریقہ کار مڈ پوائنٹ فائنڈ آؤٹ کرنے کا. اور یہ فارمولا ہے ہمارے پاس کسی 2 پوائنٹس کے بیچ میں ڈسٹنس یا فاصلہ معلوم کرنے کا. اب اس کو بھی ہم اسی طرح فارمولے کے ذریعے یوں شو کر سکتے ہیں کہ اگر اسی طرح کے ہمارے پاس پوائنٹس ہیں x1 y1 ایک کو کہہ دیتے ہیں b کو ہم x2 y2 کہہ دیں تو یہاں ہم x1 پلس x2 اوور 2 کیونکہ ان کی تعداد 2 ہے اور y کوآرڈینیٹ کے لیے y1 پلس y2 اوور 2 یوں جو یہاں ہم کہیں گے مڈ پوائنٹ. یوں ہم کسی بھی دیے گئے پوائنٹس کے بیچ میں 2 پوائنٹس کے بیچ میں ہم ان کا جو مڈ پوائنٹ ہے درمیانی نقطہ ہے وہ معلوم کرتے ہیں. تو یہ 9.1 کا جو دوسرا کویسچن ہے وہ اسی چیز کے بارے میں ہے. لیکن یہاں تھوڑی سی چینجنگ یہ ہے کہ ہمیں کہا گیا ہے کہ جو پوائنٹ پی ہے پی پوائنٹ وہ ایکس ایکسس پر واقع ہے. یعنی کہ ایکس ایکسس پر ہم نے پچھلے چیپٹر میں پڑھا ہوا ہے 8ویں چیپٹر میں کہ جب کوئی پوائنٹ ایکس ایکسس پر واقع ہوگا تو اس کا ایکس کوآرڈینیٹ تو سم تھنگ ہوگا لیکن اس کا وائی کوآرڈینیٹ 0 ہوگا. اور وہ کہتا ہے کہ اس کا ایکس کوآرڈینیٹ اے کے ایکول ہے اور وائی کوآرڈینیٹ ہم خود بخود 0 پٹ کر دیں گے. اور دوسرا پوائنٹ جو ہے وہ کہتا ہے کیو ہے اور وہ وائی ایکسس پر واقع ہے تو اس کا مطلب ہے اس کا ایکس کوآرڈینیٹ ہم 0 پٹ کر دیں گے کیونکہ وہ وائی ایکسس پر واقع ہے. اور جو اس کا بی کی ویلیو ہے وائی کوآرڈینیٹ کی جو ویلیو ہے وہ کیا ہے بی ہے تو اس کی جگہ پر ہم بی پٹ کر دیں گے. اب یہاں کویسچنز میں کچھ پارٹ دیے ہوئے ہیں جس طرح ہم کہتے ہیں دوسرا پارٹ ہم لے لیتے ہیں تو اس میں اے اور بی کی قیمت بتائی ہوئی ہے. اے 2 کے ایکول ہے اور بی جو ہے وہ 3 ہے. تو کہتا ہے ان دونوں پوائنٹس کے بیچ میں مڈ پوائنٹ جو ہے وہ معلوم کریں. تو ہمارے پاس اب ایسے سمجھیں کہ پی کیا ہو گیا 2 و 0 ہو گیا کیونکہ اے 2 ہے اور کیو کیا ہو گیا 0 و 3 ہو گیا. 3 کیوں ہوا کیونکہ بی کی قیمت 3 اس نے بتائی ہوئی ہے. اب ان دونوں کے بیچ میں ہم ایم نکال سکتے ہیں. وہ کیا نکلے گا ایکس کوآرڈینیٹ جمع ایکس کوآرڈینیٹ
2 जमा 0 बटे 2 और y कोऑर्डिनेट जमा दूसरे पॉइंट का y कोऑर्डिनेट बटे 2। तो ये आना चाहिए भाई मिड पॉइंट 2 जमा 0 2 होगा बटे 2 और 3 बटे 2। इसको तो मैं एक दूसरे से काट सकता हूँ। 2 × 2 हो गया 1 और 3 बटा 2 भी इसको लिख सकते हैं। आप इसको 1.5 भी लिख सकते हैं क्योंकि मैं 3 को अंदर रख कर जब 2 पर तकसीम करता हूँ तो 2 × 2 हो गया, एक बाकी बचा, इशारिया लगाते हैं हम, 10 हो गया, 2 5 10। तो इसे हम 1.5 भी लिख सकते हैं और 1,3/2 भी लिख सकते हैं। तो ये 2 फार्मूले अहम हैं इस चैप्टर के अंदर। एक हमारा हो गया डिस्टेंस या फासले का फार्मूला और दूसरा मिड पॉइंट या दरमियानी नुक्ते का फार्मूला। तो ये हमारी 9.1 एक्सरसाइज थी। अब इसी चीज़ को इस्तेमाल करते हुए, इन्हीं 2 फार्मूलों को इस्तेमाल करते हुए हम 9.2 करेंगे। उसके अंदर जो चीज़ें हैं उनको प्रूफ करने के लिए ये दोनों जो फार्मूले हैं या इनमें से कोई एक इस्तेमाल होगा या दोनों भी बास क्वेश्चन में इस्तेमाल हो सकते हैं। तो ये हमारे लिए सीखना बहुत अहम है आगे एक्सरसाइज करने के